बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में हम आपको शेख रशीद के बारे में बताते हैं, जो कि पिंडी बॉय के नाम से भी पहचाने जाते हैं। शेख रशीद का शुमार पाकिस्तान के कामयाब तरीन वज़ीरों और सियासतदानों में होता है। वो मैदानी सियासत के एक पुराने शहसवार। इनका अंदाज़ कभी देसी, कभी वलायती, कभी गाड़ी में, कभी मोटरसाइकिल पर। वो सियासी फ़िक्राबाजी के माहिर, मीडिया की पसंदीदा शख्सियत, कौमी सियासत के सदाबहार अवामी किरदार हैं। शेख रशीद 6 नवंबर 1950 को भरा बाज़ार रावलपिंडी में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम पब्लिक टेक्निकल कॉलेज से हासिल की और फिर गॉर्डन कॉलेज रावलपिंडी से 1985 में पॉलिटिकल साइंस में मास्टर किया। इसके बाद बैचलर ऑफ लॉ की भी डिग्री हासिल की। तो व्यूअर्स, हम आपको ये भी बताते चलें कि शेख रशीद के बचपन के हालात अच्छे नहीं थे। उन्होंने एक दफ़ा खुदकुशी भी करने की कोशिश की। वो अपने हालात के बारे में बताते हैं कि वो लाल हवेली के नीचे बुक सेल करते थे। लोग बताते हैं करीबी एक नलके से पानी निक्कर पहने पानी भरते थे। शेख साहब बताते हैं मेरे पास एक मोटरसाइकिल था, जिसको बेचकर मैंने एक टाइपराइटर ख़रीदा और एक कंपनी शेख एंड सन्स के नाम से बनाई। जब इनके भाइयों ने इसमें इंटरेस्ट लिया तो आपने ये कंपनी, जो कि रजिस्टर्ड थी, भाइयों को दे दी और अपने लिए एक और कंपनी गुलमर्ग के नाम से रजिस्टर्ड करवाई। शेख साहब बताते हैं कि एक दफ़ा मैं अपने दोस्त से मिलने कराची गया तो एयरपोर्ट पर मुझे एक बहुत ही खूबसूरत नौजवान दिखाई दिया, जो बहुत परेशान था। वो गैर मुल्की था, लेकिन बहुत ही वेल ड्रेस था और हवलदार ने उससे अरेस्ट किया हुआ था। मैंने ये मामला दरियाफ्त किया तो मालूम हुआ कि ये जापानी बाशिंदा है। उसके पास 2 शराब की बोतलें हैं। हालांकि गैर मुल्कियों को एक बोतल ले जाने की इजाज़त है। शेख साहब बताते हैं मेरे पास उस वक्त सिर्फ 200 रुपीज़ थे। मैंने आगे बढ़कर वो बोतल ख़रीद ली और इस नौजवान की मदद की। वो शख्स जापान का बिजनेसमैन था। शेख साहब ने उसका नाम कमंद बताया है। इस तरह शेख रशीद की जापानी बाशिंदे से दोस्ती होगी। यूं आप जापान चले गए और उस शख्स के साथ बाकी भी कारोबारी शख्सियात के साथ मुलाकातें करने लगे। यूं शेख साहब के दिन बदले और कंपनी बुलंदियों को छूने लगी। तो व्यूअर्स, हम आपको ये भी बताते चलें कि शेख रशीद ने स्कूल के ज़माने ही में सियासत में हिस्सा लिया। शेख साहब बताते हैं कि सदर अयूब मार्शल लॉ के ख़िलाफ़ जब तहरीक चली तो पहली दफ़ा मैं अरेस्ट हुआ तो मुझे बच्चों की जेल में कैद किया गया। गॉर्डन कॉलेज में वो तुलबा की यूनियन के सदर थे। 1984 में पहली बार बल्दियाती कौंसिल के रुकन मुंतखब हुए। 1985 में कौमी असम्बली की सीट पर इलेक्शन लड़ा और कामयाब हुए। 1988 के आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जनरल टिक्का खान को शिकस्त देकर कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। 1990 से लेकर 1997 तक कामयाबियां ही कामयाबियां हासिल की। नवाज शरीफ के दौर में कल्चर के वज़ीर बने। इस दौरान शेख साहब के बहुत से स्कैंडल्स भी सामने आए। उस दौर के तमाम एक्टर से उनके आगे पीछे फिरती थीं। शेख साहब भी बड़े रंगीन मिजाज के थे, खूब मज़े समेटते थे। आज के दौर में बिलावल भुट्टो को बिल्लो रानी कहने वाले शेख रशीद उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो पर गलीज़ और बेहुदा एतराज़ात लगाने पर गुरेज नहीं करते थे। बेनज़ीर भुट्टो ने असम्बली और असम्बली के बाहर उनकी बेहुदा तनकीद पर उनको लाल हवेली में
بغیر لائسنس کے کلاشنکوف رکھنے پر جیل بھجوا دیا، لیکن پنڈی بوائے پنڈی ہی رہا۔ چند ماہ کی کارروائی کے بعد جیل سے رہا ہو گئے۔ 2002 میں ہونے والے انتخابات میں آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑا اور کامیاب ہو کر مشرف کی پارٹی ق لیگ میں شامل ہو گئے۔ شیخ رشید کا شمار مشرف کے مداحوں میں ہوتا تھا۔ 2008 کے الیکشن میں مختوم جاوید ہاشمی کے ہاتھوں شکست کھائی۔ مسلم لیگ ق سے الگ ہو گئے، اپنی ایک الگ پارٹی عوامی مسلم لیگ بنائی۔ 2010 میں پنڈی کے حلقے سے ضمنی انتخابات میں ایک بار پھر مسلم لیگ ن کے امیدوار شکیل ایوان کے ہاتھوں شکست کھائی۔ اس کی وجہ شہرت، ان کے اسکینڈلز، سیاسی پیش گوئیاں اور عوامی انداز۔ لال حویلی کی رنگینیاں: ہمارے شیخ صاحب جلسوں میں مخالفین پر کیچڑ اچھالنے اور شعلہ بیان تقریریں کرنے میں بھی کافی ایکسپرٹ ہیں۔ 2013 میں پی ٹی آئی کی حمایت سے اپنی پارٹی عوامی مسلم لیگ سے الیکشن لڑا اور کامیاب ہو گئے۔ 2018 میں پی ٹی آئی کی حمایت سے راولپنڈی کے حلقہ NA 62 سے کامیاب ہوئے اور وزیر ریلوے مقرر ہوئے۔ آج کل وزیر داخلہ کا قلم دان بھی ان کو سونپ دیا گیا ہے۔ ہمارے شیخ صاحب کا شمار وزیر اعظم عمران خان کے خاص مشیروں اور وزیروں میں ہوتا ہے۔ تو ویورز، ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ شیخ رشید نے شادی نہیں کی۔ جب ان سے شادی کے بارے میں پوچھا جائے تو بتاتے ہیں کہ بیویاں بڑی کرپشن ہوتی ہیں، میں اس کرپشن سے بچا ہوا ہوں، میں نے اپنے خاندان کی بڑی ذمہ داریاں سنبھالی ہیں، ان ذمہ داریوں سے فرصت ہی نہ ملی۔ شیخ رشید کہتے ہیں کہ جب میں نے سیاست میں حصہ لیا تو میرے گھر کا ڈرائنگ روم چھوٹا تھا، مجھے ایک بڑے ڈرائنگ روم کی ضرورت پڑی تو میں نے لال حویلی، جو اس وقت سہگل حویلی کے نام سے مشہور تھی، کیا میں پاکستان سے پہلے جیلم کی ایک امیر ترین ہندو فیملی کے سربراہ رائے کرم کے بیٹے دھند راج سہگل، جو کسی مسلمان عورت بدھا کے عشق میں مبتلا تھے، اس نے یہ حویلی بدھا کے لیے بنوائی تھی۔ جب شیخ رشید نے خریدی تو اس کا نام لال حویلی رکھ دیا۔ تو ویورز، جہاں تک شیخ رشید کے اثاثوں کا تعلق ہے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے مطابق شیخ صاحب کے پاس 4,70,00,000 روپے ہیں اور 134 ایکڑ زرعی زمین اور ایک عالی شان فارم ہاؤس جو کئی ایکڑ پر ہے۔ لال حویلی اور راولپنڈی میں کئی دکانیں ہیں جن سے شیخ صاحب کی اچھی خاصی آمدن آتی ہے۔ اس کے علاوہ ٹویوٹا ڈبل کیبن گاڑی جس کی قیمت 75 لاکھ ہے اور ایک ٹریکٹر ٹرالی بھی ہے۔ سال میں 2 مرتبہ زرعی زمین سے آمدنی بھی شیخ صاحب کو ملتی ہے۔ تو ویورز، ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ شیخ صاحب سیر و تفریح کے بھی بہت شوقین ہیں۔ انہوں نے سعودیہ، امریکہ، کینیڈا، انگلینڈ، انڈیا، UAE، چائنا، جاپان کے سرکاری اور نجی دورے بھی کیے ہوئے ہیں۔ ہمارے شیخ صاحب نے پنڈی بوائے ہونے کا بھی حق ادا کیا ہے۔ انہوں نے پنڈی میں 1997 سے لے کر 2018 تک بہت سی خواتین کے لیے کالجز، یونیورسٹیز بھی بنوائی ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سے لوگوں کو روزگار بھی دیے ہیں۔ پنڈی کو خوبصورت روڈز دینے والے صرف اور صرف ہمارے شیخ صاحب ہیں۔ تھینک یو شیخ صاحب۔